السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा। शब जुमा, करबलाए मौला, याद अजीज़ान, याद गुज़श्तगान, याद करबला, याद मुहिब्बान, याद दोस्तान। इंसान जब भी कभी अच्छी जगह पर हो तो उसे अपने प्यारे याद आते हैं, और यकीनन जब शब जुमा आती है तो एक नेक साथ है, इसमें अपने प्यारे दुआओं के वक्त में बहुत याद आते हैं। खुसूसन करबला हो तो प्यारे तो बहुत ही याद आते हैं कि उसने दुआ के लिए कहा था, उसने दुआ के लिए कहा था, उसके लिए दुआ करनी है, उसके लिए दुआ करनी है। सबके नाम याद आते हैं, बहनों, भाइयों, भतीजों, भतीजियों, भांजों, भांजियों, चचा चचियों, मामुओं, खालाओं, ममानियों, नाना दादी, सबका ज़िक्र आता है। माँ बाप सब याद आते हैं इंसान को, और ज़री पकड़ के तो दुआ करने के लिए इतना जी चाहता है कि ज़री को छोड़ने को जी ही नहीं चाहता। ज़री यकीनन ऐसा मरकज़ है जहाँ पे आने के लिए हम सब कुछ तन मन धन कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। खुदा करे ये परेशानी वबा दूर हो और आप भी जल्द करबलाए मौला में आन मौजूद हों, और ज़री पर आकर अपने दिलों के अरमान, अपने दिलों की हसरतें बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में पेश कर सकें। शब जुमा हमारे लिए सख्त होती है, उन लोगों के लिए ज़्यादा सख्त होती है जिनका कोई अज़ीज़ करीब में ही बिछड़ा हो। शब जुमा फातिहा के वक्त अगर किसी माँ का बेटा बिछड़ा हो तो आँखें नम होती हैं, अगर किसी भाई का भाई बिछड़ा हो तो उसकी भी आंखें नम होती हैं, किसी बहन का भाई बिछड़ा हो यकीनन वो भी गिरिया व बुका में मुब्तला होती है। और ख़ुसूसन फातिहा के वक्त, फातिहा हालांकि हम अपनी प्यारी से प्यारी चीज़ फातिहा के लिए रखते हैं, लेकिन खाने को जी नहीं चाहता, क्योंकि ये वो हसरत होती है जो कि दिल से निकलती है कि काश वो खुद होता और वो खाता। खुदावंद मुताल आपके गुज़श्तगान के ऊपर रहम करे, रहमतें हों आपके मरहूमीन के ऊपर। खुदावंद मुताल आपके अजीज़ों की ज़िंदगी दराज करे। खुदा किसी को कोई ऐसा गम ना दे जिसका दरमान ना हो सकता हो। हाँ, एक गम जो हमारे दिलों के अंदर बसा हुआ है, जिसका दरमान मुमकिन ही नहीं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम है। आया इधर ये नाम, इधर आँख नम हुई, पानी को कितना प्यार है। अब भी हुसैन से हम जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से निस्बत रखते हैं, वाबस्तगी रखते हैं, वो हुज्जत खुदा जो इनके गम के अंदर, जो इनसे निस्बत भी रखते हैं, इनकी औलाद भी हैं, इनके वारिस भी हैं, न जाने उनकी क्या हालत होती होगी। इख्तियार के बावजूद पर्दे गैबत के अंदर आंखें नम हैं, आँखों से खून रो रहे हैं। किस लिए? काश मैं अपनी जद्दा के पर्दे का बदला ले सकता, काश मैं उस दरवाज़े जलाने वालों से पूछ सकता कि उन्होंने किस तरीके से नाना के शहर में आग लगा दी थी। काश मैं करबला में इस बेहुरमती का बदला ले सकता। यकीनन हुज्जत खुदा गम में मुब्तला है, अफसोस में मुब्तला है। मैं कुर्बान जाऊँ हुज्जत खुदा पर। जी चाहता है आज कुछ मुसीबत की गोशों को वाज़े करूँ। एक मुसीबत वो मुसीबत है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ से 2 मरतबा मुलाकात, ऐसी मुलाकात की है जिसका ज़िक्र तारीख़ में बड़े अफसोस के साथ किया जाता है, और मोमिनीन सुनते हैं तो आंखें भर आती हैं। एक वो मुलाकात है जो माँ की आखिरी मुलाकात है, जब बाबा ने मना किया, बच्चों रोना नहीं है, कहीं महल्ले में हमसायों तक तुम्हारे रोने की आवाज़ ना पहुंच जाए। पर एक लम्हा ऐसा आया, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम खुद ताबे ज़ब्त न रख सके। खैबर कुशा, मुश्किल कुशा मौला की आंखें याराए तहम्मुल ना रखती थी।
کہ ایک مرتبہ بلند آواز سے رو پڑے. پوچھا گیا کیا ہوا؟ کہا کہ سیدہ پر اتنے ظلم ہوئے تھے, آج مجھے پتا چلا کہ پہلو پہ سے ہاتھ کیوں نہ اٹھتا تھا, تسبیح دائیں ہاتھ سے کیوں نہ پڑھ سکتی تھی, آج پتا چلا دائیں طرف سے گال کے اوپر ردا کو کیوں رکھے رکھتی تھی, آج پتا چلا ہاتھ کے اوپر کپڑے کو کیوں لپیٹے رکھتی تھی. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام آگے بڑھے, سب نے آ کے الوداع کیا. امام حسین علیہ السلام نے کہا اماں میں کوئی جناب عیسیٰ سے کم تو نہ ہوں. جناب عیسیٰ نے اپنی ماں کو پکارا تھا, ماں نے باہوں میں لے لیا تھا, اس بات کا سننا تھا کہ سیدہ کی باہیں بلند ہوئی. امام حسین علیہ السلام آگے بڑھے, گریہ و بکا بلند ہوا. ایک مرتبہ جبرائیل امین نازل ہوئے, کہا اے امام علی اس کو ہٹا لیجئے, امام حسین کو دور کیجئے, کہیں ایسا نہ ہو کہ آسمان زمین پر گر پڑے. ہاں دوسری ملاقات کب ہوئی امام حسین علیہ السلام کی؟ یہ وہ وقت ہے کربلا کے بن کے اندر جب کوئی یار نہ رہا, کوئی ناصر نہ رہا, کوئی اولاد نہ رہی. میرے مولا جنگ کرتے کرتے گھوڑے کے اوپر جھک گئے. کمر تو جوان بیٹے سے اور بھائی سے ٹوٹ گئی تھی, آنکھوں کا نور نہ رہا تھا, لیکن اب شدت پیاس, وہ حسین جو رات میں اٹھ کے پانی پیتے تھے آج پیاسے ہو گئے ہیں. کربلا کے بن میں جب کوئی نہ بچا تو دیکھا گھوڑا کہتا ہے مولا مجھے اجازت دیجئے میں آپ کو مدینے میں لے کر چلا جاتا ہوں. میرے مولا کہتے ہیں اے گھوڑے تو نے دیکھا نہیں, وہ دیکھو وہ رسول اللہ کھڑے ہیں, وہ میری ماں گودال قتل گاہ میں کھڑی ہے. کہا کہ میری ماں کے پاس مجھے لے جاؤ. گھوڑا لے کر گیا, وہاں پر جا کر امام حسین علیہ السلام نے اپنی ماں کو سلام کیا ہے. یہاں پر امام حسین علیہ السلام نے وہ سلام کیا ہے جس سلام کے بعد گریہ نہیں رکتا. میری ماں یہاں پر آ گئی. آپ کہا بیٹا جب سے تو نے مدینہ چھوڑا میں کربلا میں آ گئی ہوں. 2 بیویاں ایسی ہیں کربلا میں, جب شہید ہو گئے سب تو کسی اور لاشے پر نہ گئی, نہ اپنے بچوں کو دیکھا نہ اپنے عزیزوں کو دیکھا. یہ دونوں بیویاں آ کر کھڑی ہو گئی لاش امام حسین علیہ السلام پر, گریہ کر رہی ہیں. ایک بیوی ہے ثانی زہرا سیدہ زینب سلام اللہ علیہا, آ کر کہتی ہیں اماں آپ نے کہا تھا بھائی کی شہادت کے بعد بھی بھائی کے گلے پر بوسہ لے لینا. اماں میں دیکھتی ہوں بھائی کے جسم کے اوپر ایک نگینے برابر بھی جگہ باقی نہیں, ہر جگہ تلواروں نیزوں پتھروں کی علامتیں ہیں. انہی حالت کے اندر سیدہ نے آگے بڑھ کے امام حسین کے کٹے گلے کے اوپر بوسہ لیا. دوسری بیوی ایسی بیوی ہے جو کہتی ہے مولا ایک ہی بچہ تھا آپ پہ قربان کر دیا, ایک بیٹی بچی ہے جب موقع ملا اسے بھی آپ پر قربان کر دوں گی, لیکن مولا جس حال میں آپ کو دیکھ رہی ہوں زیر نور آفتاب قسم کھاتی ہوں نہ کبھی زیر آفتاب کے بغیر بیٹھوں گی اور نہ ہی کبھی ٹھنڈا پانی پیوں گی. صبح ہوتی پانی کو دھوپ میں رکھ دیتی اور پانی جب گرم ہو جاتا پینے لگتی. نور آفتاب حدت آفتاب کی وجہ سے بی بی کا رنگ بدل گیا, ایسی نہیں ہو گئی. امام سجاد کو تاب ضبط نہ رہا, کہا اماں چھاؤں میں آ جائیے. کہا نہیں بیٹا حسین سے وعدہ کربلا میں کر کے آئی ہوں, کبھی بھی سائے میں نہ بیٹھوں گی. کہا اماں بیٹا سمجھ کے نہیں امام ہو کر حکم دیتا ہوں. آواز آئی انا للہ و انا الیہ راجعون. علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللہم عجل ولیک الفرج.